इस्लामिया स्कूल इसना आशरे करगिलियानो तालीम हासिल बसे बेहतरीन तालीम हासिल बसे एकना मुमतहिन कुन यूँ से कि इम्तिहान लेने बेहतरीन नमरात कुन लेने दिया पासों से दिरिंग कोई रसोत कुन मेहमान कुन सख्त दारे नदियाँ नुक या खुरी रसोत कुन तुल्लाब कुना अलविदा बायों से इन एज़ाम चचसीन इंशाअल्लाह नजफ़ अशरफी तरफ ला लिहाजा ngajiantang zastarina ena khode yambos kan kunla शुक्रिया अदाबत और खुसूसन इस्लामिया स्कूली सदर साहिब वाज़स्तारीना तुल्लाब कुन व असातीर कुनला मखसूसन असातीर कुनला यंती कामयाब इन कोई कामयाब मिन असातीर कुन ज़स्तारीना कामयाब इन लिहाजा असातीर कुन ठीक ठीक बस साथ मना खोदी मरहले के लब से इंशाअल्लाह ngajī जानिशीन शायद पे अच्छा उम्मीद योत अच्छा स्कूम से नियत पिन अजीज़ स्नारना सादात को नियन ख़ुसूसन रिस्पोन सादात कम स्नारना तल्लाब सोसियत लिहाजा अच्छी सादात को नियन होना खोज स्नारना दिनी छाना अच्छा थाते योत मेहरबानी अंतंग आमा अस्ते है बहुत बहुत शुक्रिया देवरिया ने इंशाअल्लाह मैं बरादर अजीज़ आगा सईद मुस्तफ़ा साहिब इस इंताज़ स्नारना या सदर फदुल्लात शुक्रिया बच्चा से और दो नतीजे जस्तारीना इंशाअल्लाह आती प्रिंसिपल साहब की स्कूली जस्तारीना खोज जस्तारीना यंता खुरी ख्याल के कसाल भी अच्छा से अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाह अला अअदाइहिम अजमईन قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد فلولا نفر من كل فرقة طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. الزاد معاف السيد مشتبه صاحب، الشيخ علي ناقي صاحب، آقای سید زیا صاحب، جناب الشيخ منوری صاحب و جناب السيد هاشم، اساتید و اراکین و بزرگان حوزه علمیه و تمام پبلیک کرگل و همچنین طلاب عزیز اسلام سکول خدمتیانو السلام علیکم. دیرین باعث سعادت و خوشی این که اتی درمیان اونا حوزه علمیه طرف لا کوچ بس افراد چچس این گرچه نجالا تمنا یتپین بهترین و مفصل پروگرام چک برگزار بس خدا حافظی باد پی لیکن وقت اس اجازه متنگ منا دی مختصر ٹائم پیکا دخسا نئی حوزیان اگنا طلاب عزیز جناب سید حسن ترسپون و جناب صادق علی هندرمان کنگسکس حوزی برنامون به وجه اکمل اتمام کلب چسین نس تمام کرگیلی پابلیگی مبارک شناونی قدیم الله پوتون چکپات پو ضروری شد حوزه علمیه اسنا عشریه کرگیلی جامعی فرس طلاب کنی خدمت یانو فسیلیتیز امکانات مامون هم با درس برگزار بینچیود کونلا تمام جهاتی امکانات فراهم بسیود مثلا من جمله کونلا لایبرری کونلا استاد کونلا هاستول کونلا شهریه کونلا لباس کوئی اگر ریلیٹیو سو مریض کا تو شنا کونلا سمن دوائی خرچہ حوزه علمیه کورن شد لذا استدعا و درخواست به تمام پبلیک کرگیلا کی ینتی مبارک عزیز جوان کن حوزه علمیه طرف روانه بوس بهترین امکاناتی که دخص سید حسن جناب صادق علی دی حوزی برنامون اکمل طوری کا تمام بسه باہر نہ ایگزام لین کھنوں سے بہترین نمبری کا پاسوں سے کھولا کرگیلی کنا نجف سقپی خرچہ و اسلامیہ سکولستان سین لہ دی کنا دخصل لینا ممبئی ٹکٹ لین ان اسلامیہ سکولیس ممبئی نہ کھولا نجف سے ٹکٹ لین ان کھولا ویزا کھوں ستان سین ایک مدرسہ فراہم بسین و صدریس دیو ادا پسنگ تانس کی آئندے کھوں اس بخستون بنا کھولا ننگ سنگ ڈیرہ ایک فراہم بچن زرے دیو نتنگامی فرس باعث سے مبارکبادی و باعث سے خوشحالین ضمناً ینگ پروگرام چیکسان شرکتیانو حوزه علمیه استدارک بسه چونکه حوزه علمیه پابلیگی این لذا پابلیگی دین لفهن میلاس دی حوزه انو چار گوشین
Pas barnama ci pudison ki hozianuk 24 घंटा du khani tullab kunla dutos facilities na imkana diot di admission sang daksadul exam song sin wa agar sus yang kunti nono khunuk samna ngachang hazir yot आगोश बाज न देसे खुशी न देसे इस्तेक़बाल बायत पोला हाजिर योत सु एडमिशन लखुना वांगा ची दरखास्त व इस्तिदाइन यंतिमी योत कुन हौजी तरफला रवाना बस मिसरेसी हौज़े अलमियास दी प्रोग्राम पना दी बरनामा पुता दारुक बसेत चुंकी हौज़ा पु पब्लिक इन मना पब्लिक अफहन मायोत पिलस चिचिक तमाम फुन गामा हौज़ियान उक्षामान चूंकि खाचिगिस दुनियावी तालीम हासिल बारगोस लिजा खोई फेरे संग बरनामा जखसेत तमाम पब्लिक इस मेहरबानी बसे ठीक बसेंगुन दुदू इन 2 घंटा हौज़े इल्मियास क्लास जखचजिन गप शुयूनायूं टीचर इन स्टूडेंट इन बेकार इतखलिमिन सुयूनायूं 2 घंटे क्लास संग अचज अहकाम चिना अकायद ना कुरान ना अरबी ग्रामर ताचिन खुसूसन यूनिवर्सिटी ना कॉलेज का अरबी लेने यतखन कुल्ला फायदामन इन खोंदियांग नो यों से 2 घंटा क्लास जरे लोग से छचासिन खोंला इम्कानात पुदियु जक्सियत अगर गाफ्रुचिगिस सही का टाइम टेबल हिसाब का डुले अखलाक रियायत बसे हाजिरी ठीक बस्ता से एग्जाम यानुक 75 एबाउ मार्क्स का तो क्यों ना नंबर का तो क्यों ना आधे फ्री प्राइवेट स्कूल सबक जरबन्ना या कॉलेज सबक जरबन्ना या यूनिवर्सिटी सबक जरबन्ना कोई फीस पु हौज़े इल्मियास कांचास इन पर दी इम्कानात पियोत दी वजह के चीज़ चिन ngataंला दुनियावी तालीम पौला तुलुशासिन व हौज़ी तालीम चिक दीनी फर्स्ट एड चिक ngataंला ज़रूरियात चिक हफ्शासिन दिउ ज़रबायत पो ज़रूरियत पिन अब ngachila का टाइम कम योद आज़ानी टाइम सोंग मुआज़िज़ बुजुर्गान कुंदी माल सेका जाक सिस्किले जाक पोंगास बेअदबी शेसेत लिजा ngachी हौज़ी तुल्लाब कुंदिरिंग जम्मुई तरफला रवाना छचिन मुआज़्ज़स मिस लेहना नजफ़ी तरफला रवाना छचासिन व पार्ट टाइम का क्लास यानु शिरकत बखन 5 नफर गुंजा एग्जाम तामायों अगर यहाँ सुयुंग नांगाचस एडमिशन तांचास इन पार्ट टाइम क्लास पु दिसंबर फर्स्ट तारीख ना शुरू छचास इन 1 से 3 बजे तक 2 घंटे अनुक सुयुंग ना यूं 1 से 3 बजे तक ये टाइम पे अनुक फर्स्ट दिसंबर का ना रुगुनी विंटर वेकेशन अनुक कुरान अहकाम अकायद व अदबियात यानी अरबी ग्रामर दी क्लास दुलचासिन व यंतंग लादियानु क्लास पुजरन लोग सचा अगर सु मुरतब क्लास आयूं सरयाम ना नंबर का तो 75 का थाले क्यों ना खोला खुंती स्कूली फीस कुंस कांचासिन दी क्लास पूज बियर ला लुचासिन लेकिन बियर ला फु सक स्कूल ना यूनिवर्सिटी ना कॉलेज छे इनमिन लिजा खोला 4 कना 6 बजे सक पर दुलचासिन बियर ला दु यंतंग सक पी सीमा मुबारक सक पर छोड़ चुपत पो जरूरत पिन ngaz ज्यादा तसद्दी औकात छमेत तमाम करगिल पब्लिक मुबारकिन हौज़े इल्मिया फरस मुबारकिन खुसूसन आगा ज़िया आय मुश्तबा व बुजुर्गान हौज़े इल्मिया सदर मोहतरम आतिस तशक्कुर अरज़बत की सदर दिरिंग लाशिक सों सलब चमसों नाइब सदर लफून मरुल व अराकीन मदरसा गंगमी खदमत यानुं आतिस त मुबारक अरज़बत वंगा हकीर हौज़े इल्मिया नुक तुल्लाब कुनी दरमियान नु खदमत बातवत ngari सहमिया पु मुअज़्ज़ज़ जनाब सैयद हसन सैयद अली ngari महबूब शागिर्द इन व खोइस लोम अना उसूल सकपा बेहतरीन वजह का क्लास यानु शिरकत बस खनिन कि बुजुर्गान कुल्ला तस्फा चचिन लोम अना उसूल ईरान इराक से चम साल इरगब न ज़रबरगोस पत ईरान इराक सबा से 4-5 साल इरगब न ज़रबरगोस खनि शोबू खोइस खत्म बसिन इंशाल्लाह खोंगती हौज़ी फरिस ngati मिल्लती फरिस ngati यूली फरिस बेहतरीन दीनी पैगाम खों खनचोक ngaz ज़्यादा वक़्त दिन ममेत तुल्लाब अज़ीज़ कुन हौज़ी जम्मुई तरफ ले दख्स हरकत बचिन वादी मुअज़्ज़ज़ मिसका ले तरफ ला रवाना बचिन यंतंग आमाज खोला सलावात इस्तिक़बाल नमाते खुदा हाफिज़ बेत सल्ले अला मुहम्मद व आल मुहम्मद एक मिनट दी बुजुर्गान इसका अच्छी स्कूल सर्टिफिकेट तांच में दूंगा लाख पैन खुरे नर्जियत सुख दी 1 मिनट अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरज अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम अहलिक आदाहुम अजमईन मेहरबानी शुक्रिया इन तंग हम तशरीफ की नस्बत में मेहरबानी शुक्रिया